अक्टूबर का महीना बुर्ज सुंबला के लिए एक नई फिजा और नई सिमत का आगाज कर रहा है। आपकी शख्सियत में वैसे ही एक बारीक बीनी और तज्जिया करने की सलाहियत होती है, लेकिन इस महीने में ये सलाहियत मजीद निखर कर सामने आएगी। सितारे ये इशारा दे रहे हैं कि आपकी ज़िंदगी में कई ऐसे पहलू बदलने वाले हैं जिन्हें आपने शायद कभी संजीदगी से ना सोचा हो। ये वक्त है कि आप अपनी मनसूबाबंदी और हिकमत अमली पर नज़रसानी करें और अपनी ज़िंदगी के अहम फैसले करें। अक्टूबर के इब्तदाई दिनों में आपको महसूस होगा कि आपके अंदर एक नया अज़्म पैदा हो रहा है। आपके जहन में नए आइडियाज़ आएंगे और आप चाहेंगे कि उनको अमली जामा पहनाएं। लेकिन यहाँ सितारे आपको खबरदार भी कर रहे हैं कि जल्दबाजी से बचें। आपकी फितरत है कि आप हर चीज़ को बारीक बीनी से देखते हैं और यही आदत आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। अगर आपने अपने फैसले सोच समझ कर किए तो कामयाबी आपके कदम चूमेगी। रिश्तों के एतबार से ये वक्त ख़ास अहमियत रखता है। अगर आप किसी ताल्लुक में हैं तो ये महीना आपको ये मौका देगा कि आप अपने साथी के साथ गहरे और ईमानदार ताल्लुकात कायम करें। कभी कभी आपकी ज़्यादा सोचने की आदत आपके रिश्तों में फासला पैदा कर देती है, लेकिन अक्टूबर के आगाज़ में आपको ये समझना होगा कि ताल्लुकात सिर्फ ज़हनी तज्जिए पर नहीं बल्कि दिल से जीने पर भी कायम रहते हैं। अगर आपने अपने दिल की बात खुलकर बयान की तो आपके ताल्लुकात में खुशी और एतमाद बढ़ेगा। अगर आप सिंगल हैं तो ये वक्त आपको किसी ऐसे शख्स से मिला सकता है जो आपकी सोच और नज़रियात से हम आहंग हो। पेशा वराना ज़िंदगी में अक्टूबर का आगाज़ आपको नए मौके दे रहा है। आपकी मेहनत और बारीक बीनी अब दूसरों के सामने नुमाया हो रही है। मुमकिन है कि आपको किसी नए प्रोजेक्ट की जिम्मेदारी मिले या आपकी सलाहियतों को तस्लीम किया जाए। ये वक्त आपसे ये तकाजा करता है कि आप अपनी खुद एतमादी को बढ़ाएं। अक्सर ऐसा होता है कि आप अपनी मेहनत की कदर नहीं करते, लेकिन अब सितारे ये कह रहे हैं कि आप अपनी सलाहियत पर यकीन करें। आपके फैसले दूसरों के लिए भी रहनुमाई का जरिया बन सकते हैं। माली मामलात में ये महीना आपको मोहतात रहने का पैगाम दे रहा है। कोई पुराना खर्च या गैर मुतवक्का मामला सामने आ सकता है, लेकिन साथ ही आमदनी के नए रास्ते भी खुलेंगे। अगर आपने अपने माली फैसले दानिशमंदी से किए तो आप अपने लिए एक मजबूत बुनियाद कायम कर सकेंगे। इस महीने में गैर ज़रूरी अखराजात से बचना और बचत की आदत अपनाना आपके लिए निहायत ज़रूरी होगा। अक्टूबर के इब्तदाई दिनों में सेहत का ख्याल रखना भी लाजमी है। ज़्यादा सोचने और दबाव की वजह से आप जहनी थकन महसूस कर सकते हैं, इसलिए अपने जहन को सुकून देने के लिए वक्त निकालें। वर्जिश, हल्की चहलकदमी और मस्बत मसरूफियात आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होंगी। अगर आपने अपनी सेहत को नज़रअंदाज किया तो ये आपकी कारकर्दगी पर भी असर डाल सकता है। ज़ाती और रूहानी सतह पर यह वक्त आपको ये पैगाम दे रहा है कि कमाल पसंदी और बारीक बीनी अच्छी चीज़ है, लेकिन ज़िंदगी को ज़्यादा पेचीदा बनाने के बजाय आसान बनाने की कोशिश करें। आपकी सोच गहरी है, लेकिन ये महीना आपको ये सिखा रहा है कि दिल की सादा खुशियों को भी अपनाना ज़रूरी है। अगर आपने दिल और दिमाग के दरमियान तवाज़ुन कायम कर लिया तो आपकी ज़िंदगी में सुकून और कामयाबी दोनों आएंगी। अक्टूबर के दरमियानी दिन बुर्ज सुंबला के लिए नए तजुर्बात और बदलती हुई तरजीहात लेकर आ रहे हैं। आपके सामने ऐसे फैसले आएंगे जिनका ताल्लुक न सिर्फ आपके कैरियर से होगा बल्कि आपकी ज़ाती ज़िंदगी पर भी असर डालेगा। इस दौरान आपकी फितरत में मौजूद बारीक बीनी और मनसूबाबंदी आपको आगे बढ़ने में मदद देगी, लेकिन साथ ही कायनात आपको ये पैगाम भी दे रही है कि हर चीज़ पर हद से ज़्यादा काबू पाने की कोशिश ना करें। कुछ चीज़ों को वक्त पर छोड़ देना ही दानिशमंदी है। रिश्तों में ये वक्त आपके लिए जज्बाती आजमाइश का हो सकता है। आप महसूस करेंगे कि आपके साथी या करीबी रिश्तेदार आपसे ज़्यादा वक्त और तवज्जो चाहते हैं। कभी कभी आपकी फितरत होती है कि आप काम को सबसे ज़्यादा तरजीह देते हैं, लेकिन अब सितारे ये कह रहे हैं कि ज़ाती ताल्लुकात को भी अहमियत दें। अगर आपने अपने साथी या घर वालों को नज़रअंदाज किया तो वो दिल बर्दाश्ता हो सकते हैं। इसलिए ये वक्त है कि आप तवाज़ुन कायम करें और अपने ताल्लुकात में मौजूद मोहब्बत को मज़ीद गहरा करें। अगर आप सिंगल हैं तो ये वक्त आपके लिए नए ताल्लुकात का आगाज़ कर सकता है। कोई मुलाकात या अचानक पेश आने वाला वाक़या आपको ऐसे शख्स से मिला सकता है जो आपकी ज़िंदगी में खुशी और सुकून लेकर आए, लेकिन याद रखें कि ये ताल्लुक वक्त के साथ मजबूत होगा। जल्दबाजी या गैर ज़रूरी तवक्कुआत इस ताल्लुक को कमज़ोर कर सकती हैं। करियर के लिहाज से अक्टूबर के दरमियानी दिन आपको अपनी सलाहियतों को मज़ीद निखारने का मौका देंगे। आपके सामने कुछ चैलेंजेस आएंगे, लेकिन ये चैलेंजेस दरअसल आपको मजबूत बनाने के लिए हैं। आपके बॉस या सीनियर आपकी मेहनत को तस्लीम करेंगे और आपको नए प्रोजेक्ट्स की जिम्मेदारी दे सकते हैं। अगर आप कारोबार कर रहे हैं तो ये वक्त नए मुआहदों या नई शराकत दारी के लिए अच्छा है, लेकिन हर फैसला सोच समझ कर करें, क्योंकि एक गलत कदम आपको मुश्किलात में डाल सकता है। माली लिहाज से ये वक्त मोहतात रहने का पैगाम दे रहा है। आपको कोई गैर मुतवक्के अखराजात का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन साथ ही कुछ नए ज़राए भी पैदा हो सकते हैं। अगर आपने अपने बजट को सही तरीके से मुनज़्ज़म किया तो ये वक्त आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। कायनात आपको ये सिखा रही है कि पैसे का असल सुकून सिर्फ कमाने में नहीं बल्कि समझदारी से इस्तेमाल करने में भी है।
اکتوبر کے درمیانی دنوں میں آپ کی صحت بھی خاص توجہ کی متحزی ہوگی۔ دباؤ اور زیادہ کام کی وجہ سے آپ کو تھکن اور بے چینی ہو سکتی ہے، اس لیے ضروری ہے کہ آپ اپنی صحت کو ترجیح دیں۔ متوازن غذا، مناسب آرام اور مثبت مصروفیات آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گی۔ اگر آپ نے اپنی صحت کو نظر انداز کیا تو یہ آپ کی کارکردگی پر بھی اثر ڈال سکتا ہے۔ ذاتی اور روحانی سطح پر یہ وقت آپ کو یہ سبق دے رہا ہے کہ کمال پسندی اور باریک بینی اچھی چیز ہے، لیکن زندگی کو زیادہ پیچیدہ بنانے کے بجائے آسان بنانے کی کوشش کریں۔ آپ کی سوچ گہری ہے، لیکن یہ مہینہ آپ کو یہ سکھا رہا ہے کہ دل کی سادہ خوشیوں کو بھی اپنانا ضروری ہے۔ اگر آپ نے دل اور دماغ کے درمیان توازن قائم کر لیا تو آپ کی زندگی میں سکون اور کامیابی دونوں آئیں گی۔ اکتوبر کے آخری دن بدھ سنبلا کے لیے بصیرت، خود شناسی اور گہرے سبق لے کر آ رہے ہیں۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ اپنی زندگی کے کئی پہلوؤں کو نئے انداز سے دیکھیں گے۔ ستارے اشارہ دے رہے ہیں کہ یہ دن آپ کو اپنی اندرونی طاقت اور حکمت کو پہچاننے کا موقع دیں گے۔ آپ کے دل میں وہ سوالات اٹھیں گے جنہیں آپ نے شاید کافی عرصے سے نظر انداز کر رکھا ہو۔ یہ وقت آپ کو بتا رہا ہے کہ حقیقی صلاحیت صرف بیرونی دنیا میں نہیں بلکہ اندرونی سکون میں بھی ہے۔ رشتوں کے اعتبار سے اکتوبر کا اختتام آپ کے لیے جذباتی گہرائی لے کر آ رہا ہے۔ اگر آپ پہلے سے کسی تعلق میں ہیں تو آپ محسوس کریں گے کہ آپ کا رشتہ بھی ایک نئے موڑ پر آ رہا ہے۔ آپ اور آپ کا ساتھی ایک دوسرے کو بہتر طور پر سمجھنے لگیں گے۔ پرانی غلط فہمیاں یا الجھنیں ختم ہو سکتی ہیں اور آپ کے درمیان قربت اور محبت میں اضافہ ہوگا۔ اگر آپ کے رشتے میں مشکلات ہیں تو یہ وقت ہے کہ آپ ایمانداری اور خلوص کے ساتھ ان پر قابو پائیں۔ اگر آپ سنگل ہیں تو یہ وقت آپ کو اپنی ذات پر غور کرنے اور یہ سمجھنے کا موقع دے رہا ہے کہ آپ واقعی کس قسم کے تعلق کے خواہاں ہیں۔ خاندانی تعلقات بھی ان دنوں میں اہم ہوں گے۔ آپ کو اپنے والدین یا بزرگوں سے رہنمائی مل سکتی ہے۔ گھر کے معاملات میں اگر کوئی الجھن تھی تو اب وہ سلجھنے لگے گی۔ آپ کے گھر کا ماحول پہلے سے زیادہ پرسکون اور محبت بھرا ہوگا۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ کو یہ احساس ہوگا کہ اصل سکون ہمیشہ اپنے خاندان اور قریبی رشتوں کے ساتھ رہنے میں ہے۔ کیریئر کے لحاظ سے اکتوبر کے آخری دن کامیابی کی جھلک دکھا رہے ہیں۔ اگر آپ نے پچھلے دنوں میں محنت کی ہے تو اب اس کا پھل ملنے والا ہے۔ آپ کی کارکردگی دوسروں پر اثر ڈالے گی اور آپ کو نئے مواقع مل سکتے ہیں۔ ممکن ہے کہ آپ کو ترقی ملے یا کوئی ایسا معاہدہ ہو جو آپ کے مستقبل کو روشن کرے، لیکن ساتھ ہی یہ وقت یہ بھی کہہ رہا ہے کہ اپنی محنت پر غرور نہ کریں بلکہ عاجزی اور توازن قائم رکھیں۔ یہی رویہ آپ کی کامیابی کو پائیدار بنائے گا۔ مالی معاملات کے اعتبار سے یہ وقت بہتر امکانات رکھتا ہے۔ آپ کو کوئی اچانک فائدہ ہو سکتا ہے یا کوئی پرانا مسئلہ حل ہو سکتا ہے، لیکن یہ بھی یاد رکھیں کہ یہ وقت آپ کو یہ سکھا رہا ہے کہ پیسہ ایک ذمہ داری ہے۔ اگر آپ نے اپنے مالی فیصلے سمجھداری سے کیے تو یہ فائدہ لمبے عرصے تک آپ کے ساتھ رہے گا۔ فضول خرچی یا جلد بازی سے اجتناب کریں۔ اکتوبر کے آخری دنوں میں صحت کا پہلو بھی نمایاں ہوگا۔ دباؤ یا زیادہ جذباتی تھکن آپ کو متاثر کر سکتی ہے، اس لیے ضروری ہے کہ آپ اپنی انرجی کو بحال کریں۔ اگر آپ نے اپنی صحت کو نظر انداز کیا تو یہ آپ کی کارکردگی اور تعلقات پر بھی اثر ڈال سکتا ہے۔ ہلکی ورزش، تازہ ہوا اور مراقبہ آپ کے لیے بہت فائدہ مند ہوں گی۔ ذاتی اور روحانی طور پر یہ وقت آپ کو گہرے سبق دے رہا ہے۔ آپ کو یہ احساس ہوگا کہ آپ اپنی زندگی کے کئی فیصلے صرف دوسروں کو خوش کرنے کے لیے کرتے ہیں، لیکن اصل سکون تب آتا ہے جب آپ اپنی ذات کو سمجھتے ہیں۔ یہ مہینہ آپ کو یہ سکھا رہا ہے کہ اپنی خود اعتمادی کو بڑھائیں اور اپنی ترجیحات کو پہچانیں۔ جب آپ اپنے دل کی بات سنیں گے اور اپنی زندگی کو اپنے اصولوں کے مطابق گزاریں گے تو کائنات آپ کو انعام دے گی۔ اکتوبر کا اختتام آپ کو ایک نئے سفر کی طرف لے کر جا رہا ہے۔ آپ کے اندر وہ طاقت اور یقین پیدا ہو رہا ہے جو آپ کو اگلے مہینوں میں مزید کامیابیاں دلائے گا۔ یہ وقت آپ کو یہ پیغام دے رہا ہے کہ زندگی کا اصل راز توازن، صبر اور مسلسل محنت میں ہے۔ اگر آپ نے یہ سبق سیکھ لیا تو آنے والے دن آپ کے لیے کامیابی، سکون اور خوشی سے بھرے ہوں گے۔ اور ہاں، اگر آپ واقعی چاہتے ہیں کہ یہ سفر آپ کے لیے ہمیشہ تازہ رہے تو ابھی چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ یہ کائناتی پیغام سب تک پہنچے۔